अस्सलाम वालेकुम। अगर आप भी खौफ की दुनिया में कदम रखना चाहते हैं तो खुश आमदीद है आपका हॉरर स्टोरी विद अबरिश पर, जहां हम आपको सुनाएंगे ऐसी खौफनाक कहानियां जो आपके दिल की धड़कन तेज कर देगी। हर कहानी में छुपा है एक नया राज और एक नया खौफ। तो हमारे साथ जुड़े, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और तैयार हो जाएं, क्योंकि आगे कुछ ऐसा होने वाला है जो आपने कभी सोचा भी नहीं था। जिन्नों का कासिद। कभी तुमने ये सोचा है कि तुम्हारे गिरदो नवा में जो तुम नहीं देख सकते वो तुम्हारे हर कदम के पीछे छुपे हुए हैं। वो जिन्नात जो तुम्हें सिर्फ अपनी आवाज़ें सुनाते हैं, तुम्हारे दिल में खौफ पैदा करते हैं और तुम्हें कभी नहीं बताते कि तुम्हारे सामने आकर वो क्या चाहते हैं। आज मैं तुम्हें एक ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ जो तुम्हारे दिल में एक ऐसा खौफ डालेगी कि तुम रात को सोने से पहले दरवाजे की हर आवाज़ पर कांप जाओगे। जब तक तुम मेरी कहानी मुकम्मल नहीं सुन लोगे तुम्हें इस बात का यकीन नहीं आएगा कि तुम्हारे आसपास क्या हो रहा है। ये कहानी उस वक्त की है जब एक मामूली सी मुलाकात ने एक ज़िंदगी का मुकम्मल रूप बदल दिया था। ये बात तकरीबन 2 साल पहले की है, जब मेरी दोस्त सारा ने मुझे एक बहुत अजीब बात बताई। सारा और मैं बचपन की दोस्तें थीं और हम दोनों हमेशा एक दूसरे से अपने दिल की बातें शेयर किया करती थीं। लेकिन वो दिन जब सारा ने मुझे बताया कि उसके साथ कुछ अजीब हो रहा है, वो दिन मेरी ज़िंदगी का एक खौफनाक दिन बन गया। एक दिन सारा ने मुझे बताया कि वो बहुत दिनों से रात को एक अजीब सी आवाज़ें सुन रही है, जैसे कोई दरवाज़ा खटखटा हुआ, फिर हंसने की आवाज़ें आती हूँ। शुरू में वो ये सब अपनी थकन और जहनी दबाव का नतीजा समझती थी, लेकिन एक दिन वो मुझसे आकर कहने लगी, मुझे एक शख्स दिखाई देता है, लेकिन वो कोई इंसान नहीं है, वो जिन है और वो मुझे कुछ कहना चाहता है। मैंने ये सब सुनकर उसे समझाने की कोशिश की कि ये सब बस उसका ज़हनी खौफ है, मगर सारा की आंखों में जो खौफ था वो मुझे चुप कराने के लिए काफ़ी था। उसने कहा कि वो एक रात अपने कमरे में बैठी थी जब अचानक उसके कमरे का दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया, और जब उसने दरवाज़ा खोला तो वहाँ नहीं था, वो कुछ नहीं था, मगर उसकी आंखों की चमक कुछ और ही थी। सारा की आवाज़ में लरज़ था और मैं जानती थी कि ये सिर्फ एक मजाक नहीं है। वो जिन मुझे मुसलसल देखता है और जब वो मेरे करीब आता है तो वो कुछ कहता है, मगर मुझे कुछ समझ में नहीं आता, जैसे वो मुझे कुछ बता रहा हो, लेकिन मैं उसकी ज़बान नहीं समझ पाती। एक दिन सारा ने कहा कि वो जिन उससे कहता है, मैं तुम्हारे लिए कासिद हूँ, तुम्हारी रूह का पीछा करता हूँ, तुम्हें मेरी दुनिया में आना होगा। सारा की ये बातें सुनकर मैंने उसे दिलासा देने की कोशिश की, लेकिन मेरी आंखों में जो खौफ था वो छुपाना मुश्किल था। फिर एक दिन सारा की कॉल आई और उसने कहा कि वो कुछ अजीब महसूस कर रही है। वो रात भर जाग कर बैठा करती थी, जैसे कोई नज़र आ रहा हो, और जब भी वो अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करती उसे लगता जैसे कोई अंदर आ रहा हो। एक दिन सारा ने मुझे बताया कि उसने एक अजीब सी किताब देखी थी जो उसके कमरे में रखी हुई थी। उस किताब पर कुछ अनजान ज़बान में लिखा था और वो ज़बान कुछ ऐसी थी जैसे वो किताब किसी जिन या शैतान के बारे में हो। सारा ने वो किताब खोली और जैसे ही उसने सफ़ा पलटने की कोशिश की, दरवाजे की हंसी की आवाज़ आई और उसके सामने एक साया आकर खड़ा हो गया। वो साया मुझे बुला रहा था और फिर मैंने देखा कि उसका चेहरा धुंधला था
اور اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ اس نے کہا میں تمہارا قاصد ہوں، تمہیں ہماری دنیا میں آنا ہوگا۔ یہ سن کر سارا ہل کر رہ گئی۔ وہ سچ میں اس جن کے قابو میں آ چکی تھی اور اس کا دل اتنی تیز دھڑک رہا تھا کہ وہ بس پچھانا چاہتی تھی، مگر کوئی آواز نہیں نکل رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ اس جن کی بات نہ مانے تو اس کا کچھ بھی بچنا ممکن نہیں۔ سارا ایک رات میرے ساتھ رہنے آئی کیونکہ وہ تنہائی میں زیادہ ڈری ہوئی محسوس کرتی تھی۔ ہم دونوں کمرے میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے کہ اچانک اس کا فون بجنے لگا۔ سارا کا رنگ اتر گیا کیونکہ اس کی کال کا نمبر ایک عجیب سا تھا جو کبھی بھی اس کے فون میں نہیں آیا تھا۔ یہ نمبر کہاں سے آیا؟ سارا نے پوچھا۔ یہ کوئی نہیں، بس ایک غلط نمبر ہوگا، میں نے جواب دیا، لیکن سارا نے کال اٹھا لی۔ دوسری طرف سے وہی آواز آئی، وہی جن کی آواز جو اب تک سارا کے پیچھے پڑا تھا۔ تمہیں مجھ سے ملنا ہوگا، تمہاری روح کی قیمت چکانی ہوئے گی، تم میرے قاصد بنو گی۔ سارا کا چہرہ سفید ہو گیا اور وہ فون بند کر کے مجھے خوف زدہ نظر آنے لگی۔ اس نے کہا کہ وہ میرا قاصد ہے اور اگر میں نے اس کی بات نہ مانی تو وہ مجھے لے جائے گا۔ سارا نے سرگوشی کی۔ ایک دن سارا غائب ہو گئی۔ اس کا موبائل بند تھا، اس کے کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ ہم نے اسے ہر جگہ تلاش کیا مگر وہ کہیں نہیں ملی۔ اس کے والدین نے پولیس میں رپورٹ کی لیکن اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ پھر کچھ دنوں بعد پولیس نے اس کے کمرے سے ایک عجیب سی کتاب برآمد کی اور اس کتاب میں وہی زبان تھی جو سارا نے کہا تھا۔ اس کتاب کے صفحات پر ایک تحریر تھی جس میں لکھا تھا، اب وہ میرے ساتھ ہے اور اب تمہیں بھی آنا ہوگا۔ میں نے اس کا پیچھا کیا اور پھر ایک دن ہمیں سارا کی لاش ایک قدیم عمارت کے قریب ملی۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی جیسے وہ کسی دوسری دنیا سے آئی ہو۔ اس کی حالت یہ تھی کہ وہ زندہ تھی لیکن وہ کچھ بول نہیں سکتی تھی، جیسے اس کا دماغ کسی جن کے قابو میں ہو۔ یہ کہانی تمہیں بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ کبھی بھی ان غیر مرئی چیزوں سے کھیلنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ جنات تمہیں کبھی نہیں چھوڑتے، وہ ہمیشہ تمہیں اپنے ساتھ لے جانے کے لیے تیار رہتے ہیں، اور جب تم ان کی بات مانتے ہو تو وہ تمہیں اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں۔ اب تمہیں فیصلہ کرنا ہے کہ اس کہانی کے بعد تم کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہو، جنات کے ساتھ یا اپنی دنیا میں۔ اگر تم نے اس کہانی کو غور سے سنا تو تمہیں یقین آ جائے گا کہ کچھ چیزیں جو ہم نہیں دیکھ سکتے وہ ہماری دنیا کا حصہ ہے، اور کبھی کبھی وہ ہماری زندگیوں میں آ کر ہمیں ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ اب تمہیں کیا لگتا ہے، کیا تم اس جن کے قاصد کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو؟